अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि हम अपने बाज़ार का मेन लुक दिखाएंगे जो जश्न मिलादुन नबी पे सजाया जाता है। तो आप वीडियो का मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे, आपको भी बेसब्री से इंतज़ार होगा। बेशक मेरी वीडियो थोड़ी सी लेट हो गई, लेकिन आपके लिए मैंने वो वीडियो बनाई। मैंने कहा आपको मेन बाज़ार दिखाते हैं कि किस तरह से वो सजाया जाता है। तो जी हाँ, वो वीडियो देखने का वक्त आ चुका है। अरे रुकिए रुकिए, इतनी भी बेसब्री क्या? इससे पहले हम आपकी इस वीडियो आगे बढ़ाएं। वीडियो बढ़ाने से पहले हम आपसे कुछ शेयर करना चाह रहे थे कि ये जो आप वीडियो देख रहे हैं, जो आपकी नज़रों के सामने है, ये आपको मालूम है कि ये कौन सी जगह है? अगर आप मालूम नहीं आपको तो हम बता देते हैं, ये हमारा आबाई घर। आबाई घर यहाँ पे हमारा होता था। हम जब यहाँ पे रहते थे, छोटे होते थे, तो यहाँ पे ये बाज़ार हम देखने आते थे। ये बहुत ही खूबसूरत सजाया जाता है। छोटी छोटी गलियाँ यहाँ पे, लेकिन बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सजाया जाता है। ये मेन लाहौर का यानी कि लोहारी गेट है। अब आपको पता है लाहौर में 12 दरवाजे हैं, उसमें से ये वाला दरवाज़ा तो बहुत ही खूबसूरत सजाया जाता है, लोहारी गेट। और पुरानी यादें, पुराने मोहल्ले को देख के एकदम से पुरानी यादें भी ताज़ा हो गई। ये देखें, बहुत ही खूबसूरत। यहाँ पे बहुत रश होता है, बहुत ही रश होता था यहाँ पे भी। और ये देखें, बहुत ही खूबसूरत तरीके से सजाया गया है। जी आइए हम अब आपको अपना बागबान पूरा दिखाते हैं। यहाँ पे इन्होंने मॉडल वगैरह लगाए हुए थे। ये देखें कितना खूबसूरत तरीके से इन्होंने बनाए। ये स्टॉल थे, स्टॉल के ऊपर बनाए हुए थे इन्होंने। तो बहुत ही खाना काबा, ये देखें एक ये इन्होंने मस्जिद खाना काबा के सारा मक्का यानी कि तैयार किया हुआ है, मीनार वो ये। और ये है मस्जिद नबवी। और ये देखें कितना खूबसूरत तरीके से सजाया गया है। और ये मॉडल बनाए हुए हैं, ये भी इन्होंने देखें मीनार पाकिस्तान या कुछ ऐसा, यानी कि पेंटिंग वगैरह भी इन्होंने ये बनाई है कलर्स के साथ। जब यहाँ पे लोग देखने आते हैं तो इन्हें दिली खुशी होती है ना, तो अपनी खुशी से या कुछ ना कुछ यहाँ पे पैसे यानी कि नजराना के तौर पे, खुशी से इनाम के तौर पे फेंक देते हैं कि हाँ अभी बहुत खूबसूरत बना है। अब ये छत देखें, जो उस दिन मैं आई थी तो आपको दिखाया था कि उस वक्त खाली ये छतरियाँ वगैरह से सजाया हुआ था। अब ये पूरा मॉडल इन्होंने यानी कि तैयार किया था नीचे। तो ये छतरियाँ ऊपर लगी हुई हैं कपड़े के ऊपर। काफ़ी हद तक हम काफ़ी लेट आए थे, तो काफ़ी हद तक ये लोग जो है चीज़ें वगैरह उठा रहे थे। तो मैंने कहा भाई थोड़ा सा जो रह गया, ये हम लेट आए हैं तो हमें बनाने दो ये मॉडल वगैरह। इतनी यानी कि रात को काफ़ी हम लेट गए थे, तो बस उन्होंने कहा कि घर चलें। तो कुछ लोग तो चले गए थे, उठा दी थी काफ़ी चीज़ें, और कुछ जो चीज़ें पड़ी थी मैंने कहा चलो, एक तो उठा रहा था तो उससे मैंने रोक के बनवाई। तो ये मॉडल वगैरह बहुत ही खूबसूरत खाना काबा वो बाज़ार में थे। फिर यहाँ पे सवारियाँ वगैरह भी यानी कि लेके आए हुए थे, ऊँट काफ़ी सारे यहाँ पे जगह जगह पे खड़े किए हुए थे। लेडीज़ हो गए, जेंट्स हो गए, बच्चे हो गए, सब यहाँ पे सवारियाँ कर रहे थे। सब को ऊँट की मज़े ले रहे थे सवारी करके। चलिए हम आपको जो मेन जो आपको बाज़ार दिखाना था वो दिखा देते हैं। ये देखें, ये बाहर से है, ये अंदर आए हैं तो गोल जो रिंग है उसमें फ्लावर्स वगैरह लगाए हुए थे इन्होंने। अब हम अंदर एंटर हो रहे थे तो ये देखें कलरफुल लाइटों के साथ, और कलरफुल जो ऊपर कपड़ा मेरे ख्याल में लगाया हुआ था, और कपड़े के ऊपर इन्होंने फ्लावर्स, और ये जो बॉर्डर जो साइडों पे भी इन्होंने वाइट कलर के फ्लावर्स वगैरह लगाए हुए थे। देखें बहुत ही नफीस तरीके से ये इन्होंने सजावट की है। यही चीज़ तो है जो मेहनत लेती है, तो इतने दिन लग जाते हैं इनको सजावट के लिए, और दुनिया जब आती है यहाँ पे देखने के लिए, यही मेन चीज़ें होती हैं कि इतना नफीस, ये इतने दिन लग जाते हैं, पूरा एक हफ्ता, पूरे दिन तक, यानी कि आखिरी जो होता है दिन, उस दिन पूरा मुकम्मल हो जाता है। 12 रबीउल अव्वल को वाले दिन ये पूरा मुकम्मल। फिर ये दुनिया आती है, देखती है इन्हीं चीज़ों की, तो फिर
میڈیا وغیرہ بھی آتے ہیں، دور دور سے لوگ آ کے یہی چیز تو دیکھتے ہیں کہ کیا خوبصورت ہے یعنی کہ بنایا ہوا ہے، تو اس لیے تو رش ختم ہی نہیں ہوتا، پھر پتہ نہیں کہاں کہاں سے لوگ آ رہے ہوتے ہیں۔ پھر ہم نے کہا چلو یہاں پہ نا جب تھوڑا سا ہم آگے گئے ہیں، یقین مانو رات کا کتنا ٹائم ہو چکا تھا، پھر بھی نہ عوام نہ ٹک کے بیٹھ ہی نہیں سکتی۔ ہم نے کہا چلو نا سکون سے جا کے نہ ویڈیو وغیرہ بنائیں گے، لیکن عوام ہے کہ سکون لینے نہیں دیتی۔ تھوڑا سا جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے جا رہے تھے تو نا رش دیکھیں ہوتا جا رہا تھا۔ پھر میرے ہسبینڈ نے کہا کہ چلو نا، کیونکہ نا اتنا یہاں پہ نا وہ تھا، موسم تو بہت پیارا تھا، اندر بس جانے کی دیر ہے تو نا بہت ہی نا گرمی، جیسے جیسے ہم اندر جاتے رہے تو نا گرمی بھی لگتی رہی۔ پھر میرے ہسبینڈ کہتے چلو بھی چلتے ہیں گھر، میں نے کہا ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں یہاں پہ نا یہ کباب لگے ہوئے تھے، یہ لگے ہوئے تھے چپس لگی ہوئی تھی، پٹھورے بھی تھے، اور پٹھورے جو ہے نا وہ تصویر یہ بنائی ہوئی تھی میں نے، وہ پورا نہیں بنایا میں نے، اب دودھ بھی انہوں نے نا چائے کا انتظام کیا ہوا تھا، سبز جو چائے ہے، کچھ لنگر ختم ہو چکا تھا، کچھ یہ بنا رہے تھے، تو پھر ہم واپس آ گئے۔ تو جب پھر صبح فجر کی نماز کے بعد ہم باہر آئے تو یہ دیکھیں یہ گملے انہوں نے پورے کے پورے انہوں نے سائڈوں پہ لٹکائے ہوئے ہیں، یہ فانوس بنائے ہوئے ہیں، جو مین بازار کا یہ جو ہے نا اکثر یہ لوگ یہی چیز دیکھنے آتے ہیں، اور فانوس یہ شیشوں کے بنے ہوئے ہیں، اور شیشے کے اور پھر نیچے یہ موتی لٹکے ہوئے ہیں، اور یہ اوپر انہوں نے جیسے یہ اس کے ساتھ موتی کا ایک ایک لڑی جو انہوں نے نا وہاں پہ لگائی ہے، اور یہ دیکھیں ایک ایک چیز کو کس طرح سے سائڈوں پہ کوئی چھوٹی چھوٹی ٹوپیاں جو ہیں وہ لٹکائے ہوئے ہیں۔ یہ صبح کا ٹائم ہے، کچھ 6-7 بجے کا ٹائم ہے، تو ہم آئے تھے، ہم نے کہا چلو اس ٹائم بھی نا آرام سکون سے بنا لیں گے، لیکن یہ ہے کہ دنیا اس ٹائم بھی آ رہی تھی اپنی فیملی کو لے کے، کیونکہ سب یہی سوچتے ہیں کہ نا رش نہیں ہوگا تو ہم نا صبح کے ٹائم ہی جائیں گے، وہ پھر بھی رش اس طرح ہو جاتا ہے کہ یہی سوچ سوچ کے دنیا آتی ہے۔ ابھی دیکھو آگے اپنی کوئی پھر بھی اتنا رش نہیں تھا، بنائی گئی آرام سے اپنی فیملی کے ساتھ، کوئی پیدل تھا کوئی بائک پہ تھا، تو چلے گئے آرام سے، کوئی رکشہ وغیرہ کروا کے جا رہے تھے، اور اپنی لیڈیز کے ساتھ آئے ہوئے تھے زیادہ۔ یہ اوپر انہوں نے نا یہ بنائے ہوئے ہیں ریبن لٹکے ہوئے ہیں یہ، اور کپڑے کے ساتھ پردے کے ٹائپ انہوں نے کلر فل نا وہ بنائے ہوئے ہیں، رستہ بنایا ہوا اوپر یہ نیٹ کا تھا، جو اوپر پوری چھت جو ہے نیٹ کی بنائی ہوئی تھی، بہت ہی پیاری۔ اور یہ دیکھیں یہ انہوں نے گلوب سے تھے، یہ اس کے اندر لائٹیں تھی، خانہ کعبہ لٹکایا ہوا تھا، اور وہ چھوٹے چھوٹے جو ڈیکوریشن جو ہوتے ہیں وہ تھے۔ بازار کا اینڈ ہو چکا تھا تو اینڈ میں جا کے دیکھا تو یہاں پہ بہت رش تھا۔ یہاں پہ رش کیوں تھا؟ یہاں پہ اس لیے رش تھا، یہاں پہ لنگر ہو رہا تھا ناشتے کا، یہاں پہ بنائے جا رہے تھے آلو کے پراٹھے، اور ایک یہ جو پیڑے بنائی جا رہا تھا، ایک بڑی کری جا رہا تھا اور ایک تلتا جا رہا تھا، اور جلدی جلدی سب کو فارغ کری جا رہے تھے۔ ایک بار پھر میں آپ کو نا شروع سے اینڈ تک نا اس بازار کا وزٹ کروا دیتی ہوں، اور آپ کو یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ نا یہ جو میرا چینل ہے نا اسلامک لائف سٹائل 2023، یہ میں زیادہ بیان اور واقعات کا یعنی کہ چینل بنایا ہوا ہے، ولاگ تو بہت ہی کم بنایا جاتا ہے، اس میں زیادہ وہ ویڈیوز ہوتی ہیں، تو برائے مہربانی اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔